Sadaf Urdu Novels and welcome back to Novel मतलब प्रश्न एपिसोड 2। Let's start। तो वही तुम्हारे लिए बेहतरीन रहेगी, कम से कम तुम किसी के तो काबू आओगे। इस बार माँ ने इसे छेड़ा था। प्यारी मिजान बहू के नाम पर गुंडी बिहा कर लाएंगे तो घर का हर कोना क्राइम सीन बन जाएगा। सोफे से उठते हुए इसने बावर करवाया था। भाई आप चेंज कर ले, मैं खाना लगा देती हूँ। इसे कमरे का रुख करता देखकर वो भी रात के खाने के एहतमाम को चल दी थी। जो हुक्म मेरी गुड़िया, इसने मोहब्बत भरे अंदाज में जवाब दिया था। रिश्तों के नाम पर यही तो वजूद एसपी जुबैर हसन की ज़िंदगी का कीमती तरीन असासा थे, जिनके लिए जान लेना या जान देना इसके नज़दीक दुनिया का आसान तरीन काम था। मैं पूछता हूँ तुम्हें ज़रूरत क्या थी थाने जाकर शोर शराबा करने की? शाह हवेली के मरकजी हॉल में वो दादी की हमरा बैठी थी जब जल्दबाजी में दफ्तर से घर आने के बाद असफंद इसे बेनकद सुना रहा था। असफंद भाई, इस करप्ट एसपी ने मेरी मासूम दोस्त को हरासा किया है, इसने सहमते हुए जवाब दिया था। अल्लाह की बंदी, इसका कल शाम तबादला हो गया है और तुम इसके हिस्से की जाड़ किसी और को पिला आई हो। आई समझ। असफंद शाह ने कल ही सिफारिश पर पुराने एसपी का तबादला करवाया था, जिसकी मौजूदगी बहन के लिए दिन ब दिन खतरा बनती जा रही थी और मोहतरमा आज नए अफसर से भी खासी मुँहमारी कर आई थी। वट, इसे धचका लगा था। यस, असफंद जो तैश में यहाँ से वहाँ चल रहा था, इसने रुक कर तंजिया निगाहों से बहन को शर्मिंदा किया था। एनी, अपने गुस्से पर काबू करना सीखो बच्चे, दादी ने इसके सर पर हाथ रखते हुए नरमी से समझाया था। मैं जब भी कोई घरेलू तशद्दुद का केस देखती हूँ तो खुद पर से इख्तियार खो देती हूँ भाई। यूँ लगता है कि एक और मासूम किसी संगदिल के तशद्दुद से बर्बाद हो जाएगी। सॉरी भाई, सॉरी दादो। असफंद से अपनी जज्बाती कैफियत बयान करते हुए वो पेशेमानी से सर झुका गई थी। इट्स ओके। इसकी बात से लाजवाब होता वो खामोशी इख्तियार करने के बाद कमरे का रुख कर गया था। जो जिक्र एनी ने छेड़ा था वो दर हकीकत इसके सारे जख्म कुरेद गया था। ये समझ अगला से ये समझती क्या है खुद को, इसे सबक सिखाना पड़ेगा। अदालती नोटिस लेने के बाद अरबाज लाशारी का दिमाग घूम कर रह गया था। अगले ही लम्हे रुमाना को सबक सिखाने की हिकमत अमली तैयार करता वो एक शैतानी मंसूबे की बुनियाद रख चुका था। जी मालिक। इसकी तमाम तर हदायत पर सर झुकाता मुलाजिम वापस हवेली से निकल गया था। जुबैर मामूल के मुताबिक शहर की गश्त पर निकला था, तभी नज़र खाली सड़क पर अपनी गाड़ी का मुआयना करती रुमाना हमीद पर गई, जो हमेशा की तरह गुस्सा नाक पर सजाए हुए थी। ये तो वही मिस मुसीबत है, अकेली है, मगर ये अकेली ही सो पर बारी है। अपनी पुलिस वैन की पहली नशिस्त से उतरता इसकी तरफ चला था। नीड एनी हेल्प? इसे बगैर यूनिफॉर्म के स्याह जीन्स पर सफ़ेद बटन शर्ट में मलबूस देख कर रुमाना ने नाक चढ़ाई थी। नो थैंक्स। इसे नज़रअंदाज करते वो वापस खुली गाड़ी की तरफ मुतवज्जा हुई थी। मी चेक। जुबैर ने 2 कदम झिझक कर उठाते हुए पेशकश की थी। मैंने घर से ड्राइवर को बुला लिया है, शुक्रिया। अपने रेशमी बालों का जोड़ा बनाकर इसने कैचर में इन्हें कैद किया था। जुबान लाख तल्ख सही, चेहरा बला की मासूमियत से मालामाल था। शुक्रिया कैसा? हमारा तो फ़र्ज़ है आपकी हिफाजत करना। इसे पीछे हटने का इशारा करता वो गाड़ी का मुआयना करने झुका था। मैं अपनी हिफाजत खुद कर सकती हूँ मिस्टर, वो पुरकोफत हुई थी। जुबैर हसन, इसने सर उठाकर मुस्कुराते हुए कहा। वट एवर, आप जा सकते हैं, इसने बदलिहाजी से जवाब दिया। श्योर। 2 तेज़ रफ्तार बाइक पर 2 मास्क में चेहरा छुपाए अफराद को देखते ही जुबैर कतरा भांप गया था। ओह! 2 ही लम्हों में इसने एनी का बाजू खींचते हुए इसे अपने हिसार में छुपाकर पुश्त दूसरी तरफ की
تو ایک کانچ کی بوتل اس کی کمر سے ٹکرا کر ٹکڑے ٹکڑے ہوئی تھی، جس کی آواز سنتے ہی وہ چیخ پڑی تھی۔ آپ ٹھیک ہیں؟ اسے خود سے دور کرتے وہ بھی پریشان ہوا تھا۔ جی۔ اس کا چہرہ خوف سے بے رنگ ہوا تھا۔ آپ کو تو اینی نے نظر جھکائی تو اس کی سفید بٹن شرٹ سے بہتا خون سڑک پر گرنے لگا تھا۔ تیزاب نہیں تھا، صرف دھمکی تھی۔ اس کے چہرے سے درد واضح ہو رہا تھا۔ اگلے ہی لمحے اس کی ایک کال پر پیٹی بھائیوں کی آدھی درجن ٹولی وہاں آن دھمکی تھی۔ خطرے کی کوئی بات نہیں ہے، کانچ کے ٹکڑے نکال دیے ہیں۔ آپریشن تھیٹر سے نکلتے ڈاکٹر نے اینی کو تسلی بخش جواب دیا تھا۔ اینی تم ٹھیک ہو؟ اسفند عجلت میں وہاں دوڑتا ہوا پہنچا تھا۔ جی بھائی۔ خوف سے اب بھی وہ ہلکا ہلکا کپ کپا رہی تھی۔ آپ کی بہن کو بغیر سیکیورٹی کے نہیں نکلنا چاہیے۔ جو آج پانی پھینک کر گئے ہیں کل تیزاب بھی پھینک سکتے ہیں۔ زبیر سے ملنے وہ وارڈ میں پہنچے تو اس نے اسفند کو محتاط رہنے کی تنبیہ کی تھی۔ یہ اسی وڈیرے کی حرکت ہے، اسے میں نہیں چھوڑوں گا اب۔ اینی کو نیا جنون چڑھا تھا۔ پہلے میں تو چھوڑ دوں، کل کا سورج ڈھلنے سے پہلے وہ سلاخوں کے پیچھے ہوگا۔ مس رومانہ حمید صاحبہ، زبیر نے مکمل یقین دہانی کروائی تھی۔ اگلا سین۔ ارے زبیر، یہ کیا ہو گیا بچے؟ اسے چھوٹے چھوٹے قدم اٹھا کر گھر میں داخل ہوتے دیکھ کر ماں کا دل ہمک سا گیا تھا۔ صبح جو سفید بٹن شرٹ پہن کر گیا تھا، اس کی بجائے اب وہ ہسپتال کے کپڑوں والی قمیض میں موجود تھا۔ ٹھیک ہوں اماں جان؟ صوفے پر بیٹھتے ہوئے اس کے زخم دکھے تھے۔ میرا بچہ، وہ اکلوتے بیٹے کی تکلیف پر تڑپ اٹھی تھی۔ بھائی یہ سب وہاں آتی بہن بھی اس کی کیفیت پر بکھلائی تھی۔ اس مصیبت کی کرم نوازی ہے، اسے بچاتے بچاتے لگ گئی۔ اس نے درد سے چور لہجے میں بتایا۔ ہے کون یہ مصیبت؟ عابدہ بیگم بھی بار بار ایک ہی لڑکی کا ذکر پر چڑ سی گئی تھی۔ بتایا تو تھا، سرپرست سوشل ورکر ہے۔ بھائی آپ پلیز آرام کریں۔ رحاب کی بات پر وہ صوفے سے اٹھا تھا۔ میں ٹھیک ہوں گڑیا، اماں جان میں بھلا چنگا ہوں، یہ معمولی سا زخم ہے۔ ان دونوں کو تسلی کرواتا وہ کمرے کا رخ کر گیا تھا، مگر جسم زخموں کے باعث ٹوٹنے کے قریب تھا۔ اگلی صبح لاشاری ہاؤس میں چھاپے کے بعد مطلوبہ ملزم کو پہلی فرصت میں گرفتار کیا گیا تھا۔ اگر ایس پی زبیر کی جگہ کوئی اور ہوتا تو کبھی اتنی ہمت کا مظاہرہ نہ کرتا کہ شہر کی سب سے زیادہ اثر و رسوخ رکھنے والی ہستی کے اکلوتے ثبوت پر ہاتھ ڈالتا۔ تمہیں یہ حرکت بہت بھاری پڑے گی۔ اسے حوالات میں بند کیا گیا تو وہ گیدڑ پھپکیوں پر اتر آیا تھا، یہ بیوی پر تشدد کرنے کے لیے، اور یہ نہتی عورت پر وار کرنے کے لیے، اور یہ ان 4 سٹیچز کے لیے جو مجھے لگے ہیں۔ اسے اس ایک کے بعد ایک تماچے سے نوازتے ہوئے وہ اپنی بھڑاس نکالنے لگا۔ تم میرے باپ کو نہیں جانتے، اس نے فرش سے اٹھتے ہوئے دھمکایا۔ تمہارا باپ مجھے نہیں جانتا، سڑتے رہو اندر۔ اس کے پیٹ پر لات مارتا وہ حوالات سے نکلا تھا۔